अस्सलाम वालेकुम P9, क्या हाल है आपका। P9 आज हम सफ़ा नंबर 5 पे टॉपिक है बरसगीर के मुसलमानों के माशरती और सकाफती हालात, ये पढ़ेंगे। इससे पहले हमने सैटरडे को पढ़ा था मुसलमान मसलहीन। उम्मीद है आपने अच्छे से याद कर लिया होगा और अपनी नोटबुक्स पे इसके हम पॉइंट्स भी नोट कर लिए होंगे। जो टॉपिक है आज का बरसगीर के मुसलमानों के माशरती और सकाफती हालात, इसके मैंने जो मेन पॉइंट्स थे वो वाइट बोर्ड पे लिख लिए हैं। ये आप लोगों ने अपनी नोटबुक्स पे लिखने हैं और इस टॉपिक को अच्छे से याद भी करना है। टॉपिक है बरसगीर के मुसलमानों की माशरती और सकाफती हालात। इसमें है नजरिया पाकिस्तान। सबसे पहले नजरिया पाकिस्तान के बारे में हम पीछे पढ़ चुके हैं, आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि नजरिया क्या है। सोच या मकसद का नाम, जो हम अपने जहन में सोचते हैं। कोई ना कोई चीज़ ऐसे वजूद में नहीं आ जाती, उसके लिए पहले जहन में सोच आती है, फिर फिक्र आती है, फिर हम उसके लिए कोशिश करते हैं और तभी वो चीज़ हमें हासिल होती है। मैंने क्लास में भी इसके बारे में आपको अच्छे से बताया था। आज पढ़ना है नजरिया पाकिस्तान एक मखसूस तर्ज ज़िंदगी और तहजीब व सकाफत की दावत देता है। जब हम किसी नज़रिए से मुंसलिक हो जाते हैं, फिर उसी नज़रिए के मुताबिक हम खुद को डालना शुरू कर देते हैं। यानी जो हमारा मेन चीज़ है, जैसे मैंने आपको बताया था हमारा मेन टारगेट है कि हमने इतने मार्क्स अचीव करने हैं, उसके लिए हम अलहदा से शेड्यूल बनाते हैं। उसके लिए हम 18-18 घंटे भी मेहनत करने को तैयार हो जाते हैं, क्योंकि हमने अपने जहन में एक टारगेट बना दिया है, एक मकसद बना दिया है कि हमें इस चीज़ को हासिल करना ही करना है। इसी तरह जब मुसलमानों ने अपने जहन में ये बना लिया, ये सोच लिया कि हमें हिंदुओं से अलग होकर हिंदुस्तान से अलहदा एक रियासत पाकिस्तान के नाम से तख्लीक करनी है, तो उनके रास्ते में इतनी को मुश्किलात आई, लेकिन फिर भी वो मर्दाना वार इन तमाम मुश्किलात का मुकाबला करते रहे और आखिरकार 7 साल की अनथक मेहनत के बाद, उनकी अनथक कोशिशों के बाद उन्होंने सिर्फ 7 साल के अरसे में पाकिस्तान हासिल कर लिया। अब नजरिया पाकिस्तान का ख्याल जब उनके जहनों में आया, उन्होंने क्या किया, अपनी ज़िंदगी को एक मखसूस तर्ज ज़िंदगी में ढाल लिया। उन्होंने सोच लिया कि इस मकसद को हासिल करने के लिए हमें क्या क्या करना है। वो मखसूस तर्ज ज़िंदगी गुजारने के आदी हो गए, जलसे निकालने, जुलूस, सारा कुछ अंग्रेज़ों की, हिंदुओं की मुखालफत मोल लेके उन्होंने अपने मकसद को नहीं छोड़ा और नजरियों को हासिल करने की जद्दोजहद में लगे रहे। इसकी वजह से बिलाशुबा बरसगीर की मुस्लिम तहजीब व सकाफत पर इस्लाम ने गहरे असरात छोड़े हैं। यह आपको क्लास में भी बताया था कि मुसलमानों की तहजीब व सकाफत और एक गैर मुस्लिम की तहजीब व सकाफत में नुमाया फ़र्क होता है। हमारा ज़िंदगी गुजारने का अंदाज़, हमारे रस्म व रवाज, हमारा लिबास, रहन सहन के अंदाज़, हमारी लैंग्वेज, ये सारा कुछ दूसरी अक़वाम से मुख्तलिफ है। क्यों है? क्योंकि इसलिए कि हम मुसलमान हैं। इस्लाम ने हमारे हर माशरती लिहाज से देख लें, जोग्राफिया लिहाज से देख लें, हर चीज़ पर गहरे असर छोड़े हैं। बरसगीर के मुसलमानों के मुनफरिद नस्ली, तमदनी और तारीखी वर्सा और जोग्राफियाई माहौल की वजह से भी रवायात ने नशोनुमा पाई। हम मुसलमान हिंदुओं के साथ साल हर साल रहे, लेकिन साल हर साल रहने के बावजूद भी वो आपस में घुल मिल ना सके। क्यों ना सके? क्योंकि एक चीज़ मुनफरद थी, उनमें एक चीज़ मुख्तलिफ थी। मुसलमान इस्लाम के शदाई थे और हिंदू बुतों की पूजा करते थे। इस चीज़ ने उन्हें आपस में घुलने मिलने नहीं दिया। ऐसे तमाम तरीके जो इस्लामी तालीमात के ख़िलाफ़ ना हों, वो यहाँ के मुसलमानों का सकाफती वर्सा था। हम मुसलमान कोई भी ऐसा तरीका इख्तियार नहीं कर सकते थे जो इस्लाम के असूलों के ख़िलाफ़ हो। और बरसगीर में दूसरी कौमों के साथ रहकर भी मुसलमानों ने इस्लामी इक़दार का तहफ़्फ़ुज़ किया, अपनी इक़दार को बचाया, अपनी रवायात को हाथ से जाने नहीं दिया। उन्हीं असूलों से लगे बंधे रहे जो इस्लाम ने उन्हें सिखाए थे। एक जो लिमिट इस्लाम ने उन्हें दी थी, उसी के मुताबिक वो अमल करते रहे। इस्लाम अपनी रूह में एक जमहूरी निज़ाम है। इस्लाम ना सिर्फ मुसलमानों बल्कि दुनिया की तमाम अक़वाम के लिए अपने अंदर बेपनाह गहराई रखता है, वुसअत रखता है। इस्लाम सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है, बल्कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमा दिया था कि ये तमाम आलम इंसानियत के लिए ये दीन है। इसमें शुराई तरीके को अहमियत हासिल है। शुराई तरीके का मतलब है, मजलिस शुरा के बारे में आपने पढ़ा होगा।
شرعی طریقے کو جہاں چند ممبران متفق ہوتے ہیں اور اسلام کے اصولوں کے مطابق رائے دی جاتی ہے، انہی اصولوں کو لے کے مسلمان آگے بڑھتے ہیں اور کوئی بھی ایسا اصول نہیں اپناتے جو اسلام کے خلاف ہو۔ اسلام میں قانون کی حاکمیت کو یقینی بنانا ہے، یعنی اسلام قانون جو اسلام کے مطابق ہو اس کی حاکمیت کو یقینی بنانا ہے، اور جہاں پر قانون کے ادارے باقی تمام اداروں سے بالا تر ہوں گے وہی معاشرہ ترقی کرے گا، کیونکہ قانون کی حاکمیت کا حکم اللہ تعالیٰ نے بھی دیا ہے۔ نظریہ پاکستان پر عمل کرنے سے ہی برصغیر کے مسلمانوں میں رواداری، انصاف اور جمہوریت کی جڑیں مضبوط ہوئی۔ اب نظریہ پاکستان پر عمل کرنے سے برصغیر کے مسلمان دوسری قوموں سے بھی رواداری کا برتاؤ کرنے لگے، انصاف کرنے لگے، اور جمہوریت کا تصور اسلام کو لے کر ہی آیا۔ نظریہ پاکستان میں جمہوریت ایک اہم ستون کی حیثیت رکھتی ہے۔ نظریہ پاکستان میں جمہوریت ایک اہم ستون کی حیثیت رکھتی ہے۔ اس کا مطلب یہ کیا ہوا، یہ ہے کہ جو ملک جمہوری ہوگا وہی معاشرہ ترقی کرے گا، اور اگر کسی معاشرے میں اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ نہیں کیا جائے گا تو وہ معاشرہ آخر تھوڑی دیر بعد ختم ہو جائے گا۔ کیوں؟ جس طرح ہندوستان میں ہوا تھا، جہاں پہ مسلمان اقلیت میں تھے وہ دفاع نہیں کر پا رہے تھے اپنی اقلیتوں کا، ہندوستان والے، اور پھر انگریز برسرے اقتدار آ گئے، انہوں نے دفاع نہ کیا، جس وجہ سے مسلمان علیحدہ وطن کا سوچنے کے لیے مجبور ہو گئے۔ قومی تعمیر نو کا انحصار ملی جذبوں کی آبیاری، جمہوریت کی کامیابی اور اسلام سے وابستگی پر ہے۔ برصغیر میں کئی زبانیں بولنے والے مسلمان رہتے تھے۔ آپ نے پہلے بھی لینگویج کے بارے میں پڑھ چکے ہیں کہ کتنی زبانیں بولنے والے مسلمان برصغیر میں رہتے تھے۔ ان کی ثقافتیں، ہر زبان کی علیحدہ سے ثقافت تھی، علیحدہ سے روایتیں تھیں، رسم و رواج تھے، ان کی نسلیں بھی پھر انہی کے طور طریقوں کے مطابق پروان چڑھیں، اور سماجی ماحول بھی، یعنی معاشرتی ماحول بھی، ان کا سماج کا ماحول، معاشرے کا ماحول، وہ ایک دوسرے سے علیحدہ علیحدہ تھے، اور رنگوں میں بھی یکسانیت نہیں تھی، گورے کالے ہر طرح کے لوگ یہاں پہ رہتے تھے برصغیر میں، ہر مذہب سے تعلق رکھنے والے، ہر نسل سے تعلق رکھنے والے لوگ یہاں پہ رہتے تھے۔ اب دین اسلام ہی وہ واحد طاقت تھی جو تمام مسلمانوں کو ایک قوم کے سانچے میں ڈالے ہوئے تھی۔ اب کوئی مسلمان کہیں کا تھا، کوئی عبرانی تھا، کوئی سودانی تھا، لیکن کیا چیز ان میں مشترک تھی؟ ایک اسلام کی قوت، ایک اسلام کی طاقت، جو ان تمام مسلمانوں کو ایک لڑی میں پرو کے رکھا ہوا تھا۔ جس طرح تسبیح کے دانے ہوتے ہیں وہ ایک دھاگے میں پروئے ہوتے ہیں، اسی طرح اسلام کی مثال اس دھاگے کی تھی جس نے تمام لوگوں کو، تمام مسلمانوں کو ایک سانچے میں پرویا ہوا تھا۔ اسلام کی روح سے مسلمان کا بھائی ہے۔ مساوات کے بارے میں ہم نے چھوٹی کلاسز میں بھی پڑھتے آئے ہیں کہ مسلمان کو اللہ تعالیٰ نے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمان کا بھائی بنایا وفات مدینہ کے موقع پر، جب بہت سے مہاجرین ہجرت کر کے آئے تھے مدینہ میں مکہ سے، اور مدینہ والوں نے ان کو، انصار نے اپنا بھائی بنایا، ان کو اپنی ہر چیز میں حصہ دیا، ایون کہ اپنی جائیداد تک میں سے حصہ دینے کے لیے وہ تیار ہو گئے۔ اسلام کی روح سے مسلمان کا بھائی ہے، اور مسلمان ہمیشہ اپنی پہچان اپنی مذہب کے حوالے سے کرتے ہیں۔ مسلمانوں کی پہچان کیا ہے؟ سب سے پہلے ہم مسلم کس کو کہیں گے؟ وہی نا جو دین اسلام پہ قائم رہے گا، اور مسلمان دین اسلام کی وجہ سے ہی ایک ملت ہے۔ علامہ اقبال نے مذہبی بنیادوں پر بہت زور دیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ مسلمان دین اسلام کی وجہ سے ایک ملت ہے، ایک صرف قوم نہیں ہے، ایک ملت ہے، ان کی قوت کا انحصار اسلام پر ہے۔ انہوں نے مسلم ملت کے اساس کے حوالے سے فرمایا اپنے شعر میں یوں: اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی، یعنی اپنی ملت کو تم اقوام مغرب والوں سے نہ ملا، اور قوم جو ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم جو ہے وہ خاص ہے اور قوموں میں، ان کی جمعیت کا ہے ملک و نسب پر انحصار، قوت مذہب سے مستحکم ہے جمعیت دیری، یعنی اوروں کی جمعیت کا ملک و نسب پر انحصار ہے، وہ اپنے ملک پر فخر کرتے ہیں کہ ہم یہ ہیں وہ ہیں، اور اپنے نسب پر فخر کرتے ہیں، ہم نہیں کرتے ہیں، ہم صرف مذہب یعنی اسلام سے ہی ہماری جمعیت مستحکم ہے، ہم لوگ اسلام پہ ہی ناز کرتے ہیں۔ اوکے اسٹوڈنٹس،
ये हमारा आज का काम है कि आप लोगों ने अच्छे से याद करना है, इन अहम पॉइंट्स को अपनी नोटबुक्स पे नोट करना है। और अगर कोई क्वेश्चन है तो आप लोग पूछ सकते हैं व्हाट्सएप पे। ओके, अल्लाह हाफिज़।